आप लोगों को खुद नहीं पता कि औरत की इज्जत क्या होती है, औरत से बात कैसे करनी है, आप लोगों को पता ही नहीं है। एक औरत अपनी खुद एक औरत आपकी माँ भी है और वो वक्त कभी भी आ सकता है, वो वक्त आ सकता है। और मेरी बात सुने, वक्त का कोई पता नहीं था, वक्त इंसान को बहुत कुछ करवा देता है। ये वीडियो आप अपने भाई के साथ बैठ के देख सकती हैं। मैं देख सकती हूँ, सब मेरे कान हैं। इस वीडियो के अंदर आप एक इशारा करेंगी, क्या है इस इशारे को? इस इशारे को क्या कहा जाता है? इससे ज्यादा अच्छे अच्छे तो इशारे सनी लियोन के काम देखने सनी लियोन को लाइक करती हैं बहुत लाइक करती उसकी फॉलोअर्स भी हैं। बिल्कुल चले कैमरे में वो इशारा करके दिखा। नहीं कर सकती, क्यों? वो रिलेशन आ जाएगी। बनाते हुए क्यों नहीं शर्म आती? ये वीडियो क्या है ये, इसमें क्या है? आधी से ज्यादा नंगी नजर आ रही हैं आप, मुझे फिर वो अल्फाज ना इस्तेमाल करने पर मजबूर आप कर भी नहीं सकते, क्यों करेंगे आप? इसमें आप क्यों इस करेंगे? वीडियो को नहीं, डिसकवर आप कर क्यों सकती हैं। करेंगे? कि आप लोग सिर्फ आयशा भट्ट को गिराने के लिए ये चीजें दिखा रहे हैं। गंदे लोग जो कहते थे आओ हमारा बिस्तर गरम करो। मैंने शूट्स और काम किया, जब मैंने सोशल मीडिया को देखा फिर मैंने बोला नहीं, मैं आगे नहीं चल सकती। शोबिस के बारे में ये बात बड़ी मशहूर है कि अगर शोबिस में कामयाब होना है तो बिस्तर गर्म करने पड़ते हैं। बिल्कुल, ये बात आप पर exactly, राइट हुई? बिल्कुल टिकटॉक पर आने के बाद आपको इज्जत मिली, बिल्कुल मिली। आप सती टिकटॉक को। पर क्या करती हैं? मैं क्या करती हूँ? क्या कंटेंट है आपका? मेरा कोई कंटेंट नहीं, मेरा जो दिल करता है मैं बना लेती हूँ, मेरा शौक है। अब नसीबो गाने गाती है, कसूर उसका मैं थड़थड़ा आप जाती उसके हूँ। गानों पर नाच लेती हैं। बिल्कुल उसको फेमस करने वाली मैं हो सकता है अभी मुझसे फेम लेने के लिए आयशा भट्ट को बुलाया हो। मसाज के दौरान किसी गैर मर्द के जिस्म के साथ अपना जिस्म टच करना, क्या ये मसाज कहलाता है? बार बार मैं आप लोगों को यही बात बता रही हूँ कि आप लोग सिर्फ अपने व्यूज के चक्कर में होते हैं और अपनी वीडियोस के चक्कर में होते हैं और मेरा कारोबार तबाह हो जाता है। मैं गलत कारियां करूँ, मैं पर्दा करके मैं रातों को नाइटों पे चली जाऊँ, वो सही है, मतलब मैं कमाऊँ ना। आप ये कैमरे चेक करें क्या हो रहा है मेरे सैलून में। गोया ये साबित है कि इन सारे कामों की आड़ में जिस्म फरोशी का धंधा होता है, ये साबित है। मानती हैं इस बात को? एग्री करती हैं? बिल्कुल फिर आप कैसे साबित करेंगे कि आपका पार्लर साफ शफाफ है? जो कंजरी थी नाचने वाली, वो कुत्ते को पानी पिला के बख्शी गई, तो आप लोग कौन होते हैं जज करने के? आप लोग कौन कह सकते हैं कि आपको अल्लाह ये कह देगा, लोग ये कह देंगे? हमने जज नहीं किया। आप लोग बातें तो करते हैं ना मेरे हमने बारे में। आपकी जो सोशल मीडिया की लाइफ है, सोशल मीडिया फेक। ना तो मेरा कोई स्पा सेंटर है और ना मेरा कोई मसाज सेंटर है। मैं एक हाइड्रा फेशियल्स कर रही हूँ, जेंट्स का भी लेडीज का भी। आपकी ज्यादा तादाद में फॉलोअर्स मर्द हैं, जबकि आप काम तो औरतों के लिए कर रहे हैं। ये ऐसा तो नहीं कि आपकी वीडियोस उनको ट्रैक करती हैं? हो सकते हैं, आपके इशारे उनको ट्रैक करते हाँ, हैं, ये तो वो समझ। आपको फॉलो करते हैं? ये समझ। कहीं ये तो नहीं कि आप एक ब्यूटी पार्लर की आड़ में मसाज सेंटर चला रही हैं, उसके रिलेटेड बड़ा गंदा ज़हन में आ जाता है कि यहाँ पर सिर्फ मसाज नहीं होती, जिंगा लाला भी होता होगा। मैं आप लोगों को जस्टिफाई नहीं कर सकती, ये मेरे हाथ जुड़े देख रहे हैं। आपको कोई कॉपी करने के लिए इस तरह का कोई इशारा कोई और लड़की करती है, ये ठीक है? आपकी दिमाग छोटे हैं, मेरा दिमाग छोटा नहीं। मैं तो बहुत बड़े किंग शहर से आई हूँ, ओह। मेरा दिमाग बिल्कुल आप छोटा नहीं। अपने किंग शहर से कंजस्टी, निकलकर बिल्कुल, लाहौर की ऐसे। लड़कियों के अंदर ये मैसेज दे रही हैं कि आप सोशल मीडिया पर क्या इशारा करती हैं, जरा कैमरे में करके दिखाइएगा। सर मेरी बात कैमरे में सुनिए, करके दिखाइएगा। मेरी बात सुनिए। कैमरे में इशारा करके लाहौर की दिखाइए। लड़कियां आयशा भट्ट से भी ऊपर हैं। आपकी वीडियोस में अक्सर एक शख्स को देखा जाता है, उसके चेहरे पर दाढ़ी है, वो बंदा अच्छी बात कौन है? हो सकता है कि मैं उनके बारे में कुछ सोच लूं अपने आने वाले फ्यूचर्स। आपके अपने बहन भाई, उनके आपके साथ क्या इख्तलाफात? वो कहते थे तुम टिकटॉक बनाती हो, जो भाई कहते थे तुम टाइट्स वियर करती हो, तुम ऐसे ऐसे ड्रेसिंग करती हो, हमारी यहाँ बीवी आएंगी तो हम तो काट के रख देंगे। मुझे उन्होंने घर से निकाला और मैं जब घर से निकली मैं एक बैग से गई थी। आज आयशा भट्ट आपके सामने है। कम अज कम किसी के साथ हरामजादगियां ना करो, दो नंबरियां ना करो, किसी का दिल ना तोड़ो, जो दिल करता है वो करो। मेरा जो दिल करता है मैं सामने हूँ। एक लड़की जो कि अपनों की जुटलाई हुई एक लड़की जो कि घर से निकलती है, सोशल मीडिया पर आती है और छा जाती है। इस लड़की पर बहुत सारे इल्जामात लगाए जाते हैं, बहुत सारी बातें की जाती हैं, बहुत सारे सवाल उठाए जाते हैं। आज उन सारे सवालों के जवाब इस लड़की से हम मांगेंगे और वो भी ऑन कैमरा। मेरी मुराद है आयशा भट्ट से। आयशा भट्ट साहब, वेलकम टू पॉडकास्ट। थैंक यू। कहाँ से तोड़ूं कहाँ से जोड़ूं, बड़े हिस्से हैं तुम्हारे, टिकटॉकर, ब्यूटिशियन या डांसर, क्या नाम दूं तुम्हें, बड़े किस्से हैं तुम्हारे, क्या नाम रखा जा सकता है आपका? मेरा नाम ओरिजिनल आयशा भट्ट है और आयशा भट्ट ही कहें। और जो अक्सर लोग टूटे हुए होते हैं वो किसी को तोड़ते नहीं, और जो टूटे हुए होते हैं वो अक्सर जोड़ने की कोशिश में रहते हैं। आप तो स्टार्टिंग में ही शुरू हो गई हैं। मुझे बताइएगा कि एक आयशा भट्ट नामी लड़की
سوشل میڈیا پر آتی ہے اور چھا جاتی ہے. وہ ایک الگ بات ہے کہ آپ کا کنٹینٹ کیا ہے، اس پر بھی میں بات کروں گا. مجھے بتائیں کہ کیا وجہ بنی، پارلر بنانا پڑا، بزنس وومن بن گئی، کیا مشکلات آئیں زندگی میں؟ زندگی میں تو بہت زیادہ مشکلات آئی ہیں، اور اکثر ایسے ہی میرے ساتھ ٹریجڈیاں ہوئیں کہ زندگی کی لائف اکثر ماں باپ کے بھی فیصلے کیے ہوئے غلط ہو جاتے ہیں. تو پھر اسی لائف کو دیکھا اور کچھ اپنی ماں کی سٹوریز دیکھی اور کچھ مطلب اپنی سٹوریز کو لے کے پھر میں نے ایک ایم کیا کہ میرا شوق تھا کہ میں سوشل میڈیا پر آؤں اور میں مطلب ماڈلز بنوں، ایکٹر بنوں. اور میرا یہ شوق، میں کراچی چلی گئی. جب میں کراچی گئی تو ایسے کہ جو میرا شوق تھا اس شوق کو ایسے درندوں نے ختم کیا کہ جو کیمرہ مین تھے، جو ڈائریکٹر تھے، جو مطلب بڑے بڑے پوائنٹس کے بندے تھے جو ان شوبز کے ریلیٹڈ تھے، وہ جو تھے وہ کہتے تھے آؤ ہمارے ساتھ لیٹو، ہم آپ کو آگے فیمس مطلب یہ ہے کہ شوبز کے بارے میں یہ بات بڑی مشہور ہے کہ اگر شوبز میں کامیاب ہونا ہے تو بستر گرم کرنے پڑتے ہیں. بالکل یہ بات آپ پر رائٹ ہوئی؟ بالکل. میں نے یہ رائٹ نہیں کی، رائٹ بات ہے. اچھا. میں یہ سچ بولتی ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ سوشل، میرا شوق تھا میں ایک ماڈلز بنوں، میں خوبصورت ہوں، مطلب میں سلیم سمارٹ تھی تو میں آگے آؤں، میں بن سکتی ہوں، میرا ٹیلنٹ ہے. تو بٹ وہ لوگوں نے میری ان چیزوں کو، میرے شوق کو ختم کر دیا. میں نے جتنی ویب سیریز انڈین کی اور جتنا میں نے اپنا شوٹس کیا، میں نے کیٹلاگ شوٹس کیے، وہ کیمرہ مین ہو گئے، ڈائریکٹر، چھوٹے چھوٹے تھکے ہوئے گندے لوگ جو کہتے تھے آؤ ہمارا بستر گرم کرو. میں نے شوٹس اور کام کیا. جب میں نے سوشل میڈیا کو دیکھا پھر میں نے بولا نہیں، میں آگے نہیں چل سکتی، یہ میں اب اس کے آگے نام بنانے کے لیے کوئی اور قدم اٹھاتی ہوں. اور میں نے زندگی میں واقعی بڑی اسٹرگل کی ہے. اچھا، اگر آپ گلاسز اتار کے بات کریں، آپ کی آنکھوں میں جو تکلیف ہے، آپ کی آنکھوں میں جو سچائی نظر آئے گی، وہ یہ گلاسز چھپا رہی ہیں. نہیں، میں گلاسز بالکل نہیں اتاروں گی، کیونکہ اکثر میرے آنسو جب آنکھوں میں آتے ہیں میں بڑی مشکل لیکن کنٹرول کرتی ہوں. آج کی پوڈ کاسٹ میں آپ کے نہیں، میں آنسو ہم دکھائیں گے. گلاسز نہیں اتاروں گی، میں آپ کو آئس دکھا دیتی ہوں. تو وہ کیمرے میں دکھائیں. میں دکھا دیتی ہوں اپنی آئس، بٹ میں گلاسز اتارتی نہیں. اچھا، زندگی میں ایک ایسا وقت آیا کہ آپ کے اپنے آپ کو چھوڑ گئے، بہن بھائی چھوڑ گئے، آپ کے اپنے وہ رشتے جن کو حقیقی رشتے سمجھا جاتا ہے وہ آپ کو چھوڑ گئے. ایسی کیا نوبت آئی کہ اپنوں نے چھوڑ دیا، اپنوں نے کنارہ کر دیا؟ اور میں نے سٹارٹنگ میں جملہ کہا کہ اپنوں کی جٹلائی ہوئی لڑکی کیوں؟ دیکھیں، جو قرآن اور حدیث میں باتیں ہو چکی ہیں نا، حضرت یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ، میں کہتی تھی یہ سب مطلب بس یہ قرآن تک ہے. اور ہمارے جو لوگ ہیں، جب ماں ہوتی ہے نا، ماں اپنے بچوں کو یوں سمیٹ کے رکھتی ہے. میں کہتی ہوں ماں سب سے بڑی ہستی ہے. ماں جو ہے نا، ماں چلی جائے نا تو سب بکھر جاتا ہے. ماں 10 بچوں کو پال سکتی ہے، باپ ایک کو بھی نہیں سمیٹ سکتا. تو ماں کے جب ہم مطلب ماں چلی گئی نا، تو میں ایسے رشتوں سے ایسے رشتے دیکھیں منافقت کے بھرے ہوئے اور دل میں بغض رکھتے اور چہرے پہ اسمائل رشتے کون سے تھے؟ نام لینا پسند میرے کریں گے؟ اپنے رشتے، میرے سگے بہن بھائی تھے. بہن بھائی، میرے بہن بھائی تھے اور میں ایسی ٹوٹ چکی تھی کہ مجھے انہوں نے گھر سے نکالا. اور میں جب گھر سے نکلی میں ایک بیگ سے گئی تھی. آج عائشہ بٹ آپ کے سامنے ہے اور میں نے ہمیشہ یہی کہا کہ میں ہمیشہ حق سچ کا کروں گی، اور میں سچ کی تلاش پہ رہی اور مجھے خدا ملا. گھر سے ایک بیگ لے کے نکلی آپ؟ بالکل ایک بیگ لے کر نکلی تھی. اور زندگی کی اسٹرگل پہ یہ نہیں ہے کہ مجھے بنا بنایا سب کچھ مل گیا. میں نے بڑی محنت کی ہے اس کے لیے. میں نے لوگوں کے پاؤں تک، میں نے لوگوں کی باتیں، میں نے بہت کچھ فیس کیا اور ہر دھوکے سے میں نیا اپنا شروعات شروع کی. میں گھر سے ایک بیگ لے کر نکلنے والی عائشہ آج کس مقام پر ہے؟ آج الحمدللہ آج ایک عائشہ بٹ کا نام ہے. عائشہ بٹ کو لوگ جانتے ہیں اور ہمیشہ تنازع لڑکیوں سے، لڑکوں سے، اور سب سے یہی رہا کہ اپنا کماؤ. میں اپنا کماتی ہوں. لوگ مجھے غلط ٹرول کرتے ہیں، ویڈیوز بناتے ہو. میں نے پردے میں رہ کے ایسے مطلب ایسی چیزیں دیکھی، اپنوں سے دھوکے کھائے، لوگوں سے کھائے، دنیا کی منافقت دیکھی. پھر میرا جو دل کیا میں کر رہی ہوں. آپ کے اپنے بہن بھائی، ان کے آپ کے ساتھ کیا اختلافات تھے؟ اختلافات تو یہی تھے، یہ شروع سے یہی کہتے تھے. میری ماما نے مجھے سمیٹا ہوا تھا. جب میری ماما کی ڈیتھ ہوگی تو وہ کہتے ہیں بھائی ہم آپ کو افورڈ نہیں کر سکتے. کہیں ایسا تو نہیں وہ آپ کو روکتے تھے کہ آپ ٹک ٹاک ویڈیوز نہ بنائیں، آپ ٹک ٹاک پر نہ آئیں؟ بالکل ایسا بھی تھا، کچھ ایسا بھی تھا. مجھے شروع سے شوق تھا. وہ کہتے تھے تم ٹک ٹاک بناتی ہو، بھائی کہتے تھے تم ٹائٹس ویئر کرتی ہو، تم ایسی ڈریسنگ کرتی ہو، ہمارے یہاں بیوی آئیں گی تو ہم تو کاٹ کے رکھ دیں گے. وہ یہ کہا کرتے تھے. اگر میں یہ کہوں کہ اس شوق کی خاطر آپ نے اپنے کھوئے ہیں، غلط تو نہیں ہوگا؟
बिल्कुल नहीं खोए मैंने, आज वही अपने मेरे पास हैं। मुझे मेरे अपनों ने, जब मैं टूट चुकी थी, मेरे पास कुछ नहीं, 1 साल उन लोगों ने मेरे साथ राब्ता नहीं किया, मेरे साथ 1 साल। और जब मैंने मेरे पास आता पैसा देखा, मेरे पास आती शोहरत देखी, इज्जत देखी, वो मुझे पानी पिलाते थे, बिठाते थे, यहाँ बैठो। मैंने शादियां की, मैंने खुला पैसा उड़ाया, मैंने इसे, मैं फिर डाउन हो गई, मैं फिर गिर गई, फिर मुझे उनकी औकात नजर आ गई कि मुझे वो नहीं पूछते, वो मुझे नहीं। भाई कहाँ सुना, माफ करना, जो सच है वो सच बताती हूँ। लड़कियों के लिए पैसा सब कुछ है, आप लोग जो मर्जी कर ले। और आज भी वो रिश्ते मुनाफकत के हैं, जो चीज आप कही अपने जाए। खून के रिश्तों को मुनाफकत का रिश्ता कह रही हैं? किस्सा यूसुफ को भी तो आप जुटला नहीं सकते। किस्सा यूसुफ भी जो है, वो चीजें हैं, जो वो चीज जो मेरे सामने है, मैं बता रही हूँ, है जो सामने, वो हक है, वो सच है, मैं बताती हूँ। मेरा ये वो तनाज़ा है। कहानी थी आयशा आपकी, जो आपने मेहनत की, बिल्कुल अपनों ने जुटलाया, बिल्कुल अपनों ने छोड़ा, बिल्कुल जब पैसे आए अपने फिर मिल गए। मिल गए। अब हम बात करेंगे कि वो पैसे आए कैसे, वो पैसा कमाया कैसे गया, उस पैसे को कमाने के लिए आपने टिकटॉक पर क्या क्या किया, बात होगी वो। सवाल होंगे सख्त, और ये सवाल मेरे नहीं, सवाल हैं अवाम के। मुझे बिल्कुल बताइएगा कि टिकटॉक पर आने के बाद आपको इज्जत मिली? बिल्कुल मिली। जो इज्जत वाला होगा वो इज्जत देता है, और जो टिकटॉक पर आने के बाद आपको इज्जत मिली? बिल्कुल मिली। मैं आप इज्जत ही टिकटॉक पर कहूँ। क्या करती हैं? मैं क्या करती हूँ, क्या कंटेंट है आपका? मेरा कोई कंटेंट नहीं, मेरा जो दिल करता है मैं बना लेती हूँ, मेरा शौक है। अब नसीबो गाने गाती है या वो हाँ। गाने करती और है, नसीबों तो के ये गानों पे आप उसका नाच लेती हैं? और जो वो गाने कर रही होती है, कसूर उसका, मैं थड़थड़ा आप जाती उसके हूँ ना। गानों पर नाच लेती हैं? बिल्कुल, उसको फेमस करने वाली और मैं हूँ। आपको टिकटॉक पर आने के बाद इज्जत मिली? आप इसको इज्जत बोलेंगे कुछ भी। अच्छा, हाँ, अकेली मैं में आपसे पूछता हूँ, मेरा स्टेज आपसे एक्टर्स सवाल, हैं, जो स्टेज एक्टर्स हैं, वो क्या कर रही हैं? मेरा सवाल आपसे जी है, जी, टिकटॉक पर आने के बाद आपको इज्जत मिली? मुझे किसी से इज्जत नहीं चाहिए, मेरा जो दिल करता है मैं वो करती मेरा हूँ। बड़ा सादा सा सवाल है, टिकटॉक पर आने के बाद आपको बहुत इज्जत से लोग मिली? मुझे पसंद करते हैं, और टिकटॉक पर आने के बाद बिल्कुल आपको इज्जत मिली? मिली मुझे। टिकटॉक पर नाचने को आप इज्जत कहती हैं? ये गलत क्वेश्चन है कि नाच रही हूँ मेरा। अच्छा, टिकटॉक पर आप सिर्फ आपका मुझे देख रहे कंटेंट हैं। नाचना है, बिल्कुल। और अगर उस नाचने के बाद अगर आपको इज्जत मिलती है तो उसको किस पॉइंट ऑफ व्यू से आप इज्जत कहती हैं? मेरा सवाल ये है। टिकटॉक पर एक आयशा भट्टी नाच रही है, बहुत सारी लड़कियां नाच रही हैं, फिर आप उनको क्यों नहीं देखते? सब लड़कियों के आयशा साथ भट्ट सवाल को है क्यों मेरा, नहीं? मेरा उन सब देखने वाली लड़कियों के साथ सवाल है, अगर आप नाचना नहीं होता TikTok है, पर- अगर म्यूजिक लगाओ, हाँ, अगर म्यूजिक लगाओ तो आप कंट्रोल कर आप नहीं जाओगे। नाचती? आप कंट्रोल कर, हाँ, मैं कर सकता हूँ। मैं नहीं कर सकती, मैं आप कंट्रोल कर नहीं सकते, करूंगी। हाँ। क्योंकि कुछ लोग ऐसी स्ट्रेस में होते हैं, ऐसी परेशानियों में होते हैं, हम बताएं, हम नाच नहीं सकते। भाई जो दिल कर रहा है मैं कर रही हूँ। कैसी बात है जी, बिल्कुल आप जी, अपना मैं स्ट्रेस दूर करने के लिए नाचना शुरू कर दें? बिल्कुल कर रही हूँ। स्ट्रेस कोई दूर कर सकता है? अगर आपको भी परेशानी हो तो इनका कहना यह है कि आप बिल्कुल, नाचना शुरू कर दें, बिल्कुल, आंखों में आपका आंसू और जो साथ दिल आप नाच करता है रहे आप हो। करो, आपका जो दिल करता है आप करो। मैं कहूंगी कम से कम किसी के साथ हरामजादगियां ना करो, 2 नंबरियां ना करो, किसी का दिल ना तोड़ो। जो दिल करता है वो करो, मेरा जो दिल करता है मैं सामने हूँ। मतलब कि आप टिकटॉक पर नाचने को इज्जत कहती हैं? कहती हैं? बिल्कुल, ठीक है, मुझे इज्जत है। बताइएगा कि आप कहती हैं कि अगर नाचना है तो फिर खुलकर नाचें? बिल्कुल नाचो, खुल के नाचो। आप एक चार नाचने दीवारी की, के, सोशल मीडिया पर नाचने की क्या हद है? खुलकर कैसे नाचा जा मैं सकता है? इतनी जिस भी तरह आप वर्गुलेशन नहीं नाचती हैं? फैला रही, मैं बिल्कुल ऐसी वर्गुलेशन नहीं हाँ, फैला रही कि जो आप लोग मुझे कहती हो नाच रही हो सकता है अभी मुझसे फेम लेने के लिए आयशा भट्ट को बुलाया हो, मैं ये बात कह सकती अच्छा ठीक है जी। आप ये कह रही हैं कि हम आपसे फेम लेने के लिए हमने बिल्कुल, आपको बुलाया, मेरी ठीक है? वीडियो मुझे बहुत से लोग पसंद करते हैं। हाँ। और बहुत से ऐसी स्टेज एक्टर्स हैं। अच्छा, जो वीडियोस बनाती हैं, जो मूवीज करती हैं, वो नाचती नहीं है क्या? वो नातों के ऊपर वीडियोस बना रही होती हैं, वो भी तो नाचती हैं। लेकिन वो भी तो आप आज लोगों को मेरे entertain आज मेरे करती हैं। सामने आयशा या बैठी है, अकेली मैं ही नाच आज रही मेरे हूँ। सामने आयशा बैठी है और मैं सवाल आयशा से करूंगा, ठीक है? मैं किसी स्टेज एक्टर से, किसी नाचने वाले से, किसी फिल्म स्टार से सवाल मैंने नहीं कर रहा, आपके ही मैं सवाल का सवाल कर रहा हूं जवाब दे आयशा से। दिया कि आप अगर वीडियोस देखते हो या मूवी लगी हो तो कुछ ऐसा सॉन्ग ना है तो बड़े तजस्सुस से भी आप बैठे होते हो कि भाई आज भी सॉन्ग आने वाला है, इंटरटेन होने वाला है, हमने इसको देखना है। अगर किसी सॉन्ग पे मतलब नाचे ही ना वो औरत, आप लोग तो कहेंगे बस बैड सी वीडियो। आयशा, खुलकर नाचना किसको कहती हैं आप? मैं तो ऐसे ही खुल गई, मैं एक हद में और अपनी 4 दीवारी में जो मेरा दिल कर रहा है वो मैं कर रही हूँ। इसमें आप लोग कौन होते हो ऑब्जेक्शन लगाने वाले आयशा भट्ट पर? आप कौन होते हैं? आपकी पजीराई किस वीडियो से हुई? किस वीडियो से आप मशहूर हुई और लोगों ने जानना शुरू कर दिया कि आयशा भट्ट हैं और इनका एक ब्यूटी पार्लर है? कुछ भी नहीं, ऐसी कोई सी भी नसीबों का जो सॉन्ग होता है मैं उस पर वीडियो बनाती हूँ, मैं वायरल हो जाती हूँ। अच्छा। ये तो इज्जत देने वाला अल्लाह और जिल्लत देने वाला भी अल्लाह। मैं आप कौन होते आपके हैं जज कंटेंट करने पे वाले? दोबारा बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं जरा जानना चाहता हूं कि आपकी वजह शोहरत क्या है। मुझे बताइएगा, आप ब्यूटी पार्लर चला रही हैं, स्पा सेंटर चला रही हैं,
या फिर कोई मसाज सेंटर चला रही है? ना तो मेरा कोई स्पा सेंटर है हम्म। और ना मेरा कोई मसाज सेंटर है, जस्ट स्किन एंड हेयर। ठीक है, मैं एक हाइड्रा फेशियल्स कर रही हूँ, जेंट्स का भी लेडीज का भी, उसके साथ मेरी ऑल सर्विसेज लेडीज की और जेंट्स की, मेरी कटिंग बियर्ड के लिए मेरे बच्चे हैं बच्चियां काम कर रहे हैं। और इस सैलून को आप लोग मसाज कहते हैं, मैं नहीं तो कह ये रहा, आपकी मैं नहीं भूल कह है, रहा, मैं ये कैमरे आपकी के भूल सामने है कह रहा हूँ कि कि मैं आप लोग मैंने मसाज आपसे सवाल समझते किया, हैं। मैंने आपसे सवाल किया कि आप क्या चला रही हैं। अब आपने इसकी मेरा तकलीफ ये करनी सैलून है, आप मेरा ब्यूटी एक पार्लर सैलून चला है। रही आप आ जाएं या कोई क्लाइंट उठ के कह दे कि आयशा भट्ट की फर्स्ट कॉल पर या सेकंड या किसी भी कॉल पर मैंने उसके साथ कमिटमेंट की हो जाए, भाई हमारे पास मसाज सेंटर, आप आ जाए, ठीक है। आप मुझे पकड़े, मैं एक सैलून का काम कर रही हूँ, मतलब मुझे जीने दो, आपके मुझे सैलून कमाने पर दो, ना कि मैं जीनत बनूं बेड की, मैं गलत कारियां करूं, मैं पर्दा करके मैं रातों को नाइटों पे चली जाऊं, वो सही है, मतलब मैं कमाऊं ना, मैं दिन को सुबह रात जाती हूँ, सुबह 11 बजे रात 11 बजे अपने सैलून से जाती हूँ, मैं इज्जत से बैठी हूँ, कमा रही हूँ। आप लोग जो सोच सकते हैं वो सोचिए, मुझे इनसे कोई लेना देना नहीं है। अच्छा मुझे ये बताएं कि मसाज सेंटर किसको कहा जाता है? मसाज सेंटर उसको कहा जाता है जो बॉडी के मसाज होते हैं। फेस मसाज को आप लोगों का कंसेप्ट है, हमारा तो कराची में हमेशा ये कि हमने स्किन स्पेशलिस्ट में थेरेपीज होती हैं। अच्छा। और जो हम करते हैं स्किन के लिए, हेड शोल्डर्स रिलैक्सेशंस के लिए कुछ ऐसे स्टेप्स होते हैं जो हमें क्लाइंट्स को देने पड़ते हैं, और वो नहीं कि जेंट्स को, हम लेडीज को भी ये सेशन प्रोवाइड करते हैं। और मेरा ये काम मुझे कॉपी करने वाले, जी जी बोले करें आप अपनी बात उस मुझे कॉपी करने वाले और मेरे ही साथ मेरे ही पॉइंट पर लाने वाले लोग अपनी बच्चियां भी खड़ी कर रहे हैं, तो मैं आप लोगों से खुश हूँ। आप कमा रहे हैं, आप काम कर रहे हैं, मुझे कॉपी कर रहे हैं, मैं हैप्पी हूँ। अच्छा, काम करें, आपका नसीब आपके साथ, मेरा नसीब मेरे एक बड़ा सादा सा सवाल है, मसाज करना किसको कहते हैं? हालांकि पाकिस्तान के अंदर मसाज को लेकर बड़ा गलत कॉन्सेप्ट पाया जाता है, कहीं पर कहते हैं ये फलाना मसाज सेंटर है, तो उसके रिलेटेड बड़ा गंदा ज़हन में आ जाता है कि यहाँ पर सिर्फ मसाज नहीं होती, झींगा लाला भी होता होगा। मुझे बताइएगा कि मसाज करने की क्या हद होती है? मैंने ना तो ऐसे कभी कभी मसाज देखे हैं और ना कभी करवाए हैं और ना हम करते हैं, ठीक है। और अगर आप इसी चीज को मसाज सेंटर कहते हैं तो ये आप लोगों की भूल है, मैं आप लोगों को जस्टिफाई नहीं कर सकती। आप लोग भाई ये मेरे हाथ जुड़े देख लें। और जो मेरे बिजनेस को खराब करने वाले भी अक्सर ऐसे ही सोशल मीडिया पे हाइप क्रिएट कर देते हैं कि आप लोग जी यहाँ पर मसाज सेंटर खोल के बैठे, मेरे सैलून आए, मुझे देखें, मेरा काम देखें, तस्वीर का एक रुख नहीं देखते। मैं एक दफा फिर कह रहा हूँ कि मैंने आपके सैलून को या आपके बिजनेस को मैंने मसाज सेंटर नहीं कहा, ठीक है। मेरे अल्फाज इस प्रोग्राम में, इस पॉडकास्ट में कैप्चर हैं। मुझे बताइएगा कि आप जो कंटेंट बनाती हैं, ये वीडियोस आप अपने भाई के साथ बैठकर देख सकती हैं? क्या कर रही हूँ मैं? अच्छा, आप जो जुल्म कर रहे होते हैं, जो जुल्म हो रहे होते हैं, वो भी दुनिया को दिखाए ना कि इंसान सत्ता हुआ आया हो। अच्छा, जिंदगी में अगर किसी की पर्सनल लाइफ में उस पर आप ऑब्जेक्शन लगाने वाले कोई नहीं होते, और आप जिंदगी का फैसला करने वाले कौन होते हैं? ये आपकी पर्सनल लाइफ नहीं है, ये मेरी आप पर्सनल अपनी पर्सनल लाइफ को सोशलाइज कर चुकी हैं। मैं कर चुकी अगर आप अपनी ऐसी वीडियो, अगर आप अपनी ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर डालेंगी तो फिर सवाल करना अवाम का हक है, और वो सवाल करेगी। ठीक है, अवाम का हक है, अवाम भी वो चीजें देख रही होगी कि जो चीज हो रही होती है गलत, उसको आप लोग नहीं लाते, और जो चीज चल रही होती है, मैं जो कुछ भी हूँ आपके सामने हूँ, मैं अपने दिल के साथ कर रही हूँ, अपने साथ कर रही हूँ, जो कर रही हूँ। आप लोग जो मुझे मिलेंगे, मुझे जज करेंगे, वो बैठ कर आप करेंगे और मेरे सैलून आकर करेंगे। मैं आप लोगों के लिए कुछ भी नहीं कर सकती कि मैं बहुत नेक हूँ। मुझे ये पता है कि मेरा और मेरे अल्लाह का क्या कनेक्ट है। अगर आप किसी की लाइफ को जज करें तो जज भी जज नहीं कर सकता आपकी लाइफ को जज नहीं कर रहा। जो आप सोशल मीडिया पर दिखा रही हैं, लोग मैं अकेली दिखा रही हूँ। मेरा सवाल आपसे आयशा, फिर आप लोगों पे नहीं जाएं। नहीं, मैं देखे, मेरा सवाल, आप मुझसे सवाल कर रहे हो ना, और भी तो इतने लोग हैं, क्या कुछ नहीं कर रहे? सवाल, अच्छा मुझे बताएं, आप जो कंटेंट बनाती हैं, जो वीडियोस टिकटॉक के लिए बनाती हैं, वो वीडियोस आप अपने भाई के साथ बैठकर देख सकती हैं? बिल्कुल अपनी फैमिली के किसी मैं देख सकती हूँ, मैं देख सकती हूँ, सब मेरे काने हैं। अच्छा? सब काने हैं मेरे। ये वीडियो आप अपने भाई के साथ बैठ कर देख सकती हैं? हाँ। इस वीडियो के अंदर आप एक इशारा करेंगी, क्या है इस इशारे को? इस इशारे को क्या कहा जाता है? इससे ज्यादा अच्छे तो इशारे सनी लियोन के काम देख लें, राखी सावंत के देख लें। सोशल में पंजाबियों को तो बिल्कुल लाइक नहीं करती, मेरा जो शौक है मैं वो कर रही हूँ। आप सनी लियोन को लाइक करती हैं? मैं बहुत लाइक करती हूँ। सनी लियोन को लाइक करती हैं? बहुत लाइक, उसकी फॉलोअर्स भी हैं? बिल्कुल।
کمال نہیں کر دیا میں ہوں اس دیکھیں اشارے کو اس کیا کی کہیں گے لائف آپ؟ دیکھیں اور اس کے بچے دیکھیں اور اس کا کام دیکھیں, وہ بھی تو ایک اچھے گھرانے سے ہے نا, اس کے اوپر کیوں آبجیکشن نہیں. آپ لوگ انسان چڑھتے کو نیچے گراتے ہیں کہ نہ، یہ کر کیا رہی سوال ہے. ہے, ٹھیک ہے, یہ سوال ہے. میں نے جواب میرا دے مقصد دیا, آپ کو گرانا نہیں ہے. میرا اچھا مجھے جواب بتائیں کہ دیا. اس اشارے کو کیا کہیں گی آپ؟ اس اشارے کی تردید کر دینا, میں پھر دیکھنے والے لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ عائشہ بہت نے آپ اس سانگ اشارے لگائیں کی تو میں تردید خود کی. بھی کر لیتی ہوں. ہاں, کیا ہے اس میں ایسا؟ اس اشارے کو کیا, اس آپ اشارے کی کیا اس تردید کریں سے گے؟ جو جاتے ہیں اسٹیج دیکھتے ہیں اور جو ویڈیوز دیکھتے ہیں, اس سے زیادہ گندی تو ویڈیو نہیں ہے. مطلب نیوڈ ڈریس تو نہیں ہے نا, مطلب نیوڈ چیزیں تو اب تو نہیں ہے. ایسے اسٹیج ڈراموں پر بھی پابندی لگ گئی ہے نا. کچھ بھی نہیں لگا, نہیں لگا. بیک اسٹیج اچھا مجھے اس کا ہر عورت سب کچھ کرتی ہے. میرے یہ میں سوال جو کا یہ کر جواب رہی ہوں نا, نہیں ہے. ہو سکتا ہے یہ میرے بہت کلوز, اور جس کے ساتھ میں اپنی پرسنل لائف کسی کے ساتھ اب اتنی شیئر نہیں یہ کر آپ کی سکتی. پرسنل لائف نہیں ہے عائشہ, یہ آپ نے سوشل میڈیا پر ڈالی, لوگوں نے دیکھی اور اس پر سوال اٹھایا اور اس کا جواب آپ کو دینا ہے. پرسنل لائف وہ ہوتی ہے جو کہ آپ سوشل میڈیا پر نہیں ڈالتے. مطلب ہم دکھائیں بہت شریف ہیں, ہم پردہ کریں, ہم 2 نمبریاں کریں, ہم شراب پییں, ہم وہ دکھائیں ہم بہت شریف ہیں. میرا جو دل کرتا ہے میں سوشل میڈیا پہ آ کے دکھاتی ہوں, اپنا انٹرٹیٹ کر رہی ہوتی ہوں. بھائی کر رہی ہوں, جو کرنا ہے کر لو. میں انٹرٹیٹ کر رہی ہوں نا, اکیلی عائشہ بٹ نہیں کر رہی. ہو سکتا ہے یہ بہت کلوز فیملی ہو. اس اشارے کو کیسے جسٹیفائیڈ کرتی ہیں؟ میرا اشارہ بہت وائرل ہے. ہاں, بہت وائرل ہے. وائرل ہونے کے لیے اس طرح کے اشارے کرتی ہیں ہو آپ؟ سکتا ہے میں وائرل ہونے کے لیے کر رہی ہوں, اور عائشہ بٹ کو کاپی کرنے کے لیے یہ سارے اشارے وائرل ہوتے ہیں. اگر آپ کو کوئی کاپی کرنے کے لیے اس طرح کا کوئی اشارہ کوئی اور لڑکی کرتی ہے, کہیے ٹھیک ہے. آپ کی دماغ چھوٹے ہیں, میرا دماغ چھوٹا نہیں. میں تو بہت بڑے کنگ شہر سے آئی ہوں, میرا دماغ بالکل چھوٹا نہیں. آپ اپنے کنگ شہر سے نکل کر لاہور کی ایسے. لڑکیوں کے اندر یہ میسج دے رہی ہیں کہ آپ سوشل میڈیا پر کیا اشارہ کرتے ہیں, ذرا کیمرے میں کر کے دکھائیے گا. سر میری بات کیمرے میں کر کے سنیے, دکھائیے میری گا. بات سنیے. کیمرے میں اشارہ کر کے لاہور کی دکھائیے. لڑکیاں عائشہ بٹ سے بھی اوپر ہیں. لاہور کی لڑکیاں ہر جگہ پہ جاتی ہیں, عائشہ بٹ کہیں جاتی چلے نہیں کیمرے ہے. میں وہ اشارہ کر کے دکھا دیں. میں بالکل نہیں سکتی ہیں؟ میں بالکل نہیں کروں نہیں گی. دکھائیں گے؟ سانگ لگا ہوگا تو میں کر لوں کیمرے گی. میں وہ اشارہ آپ نہیں کر کے دکھا سکتی؟ نہیں کر سکتی. کیوں؟ وہ ریگولیشن آ جائے گی. آپ کی شرم عزت ہے, آتی ہے؟ سب کی عزت ہے. شرم آتی ہے؟ بالکل آتی ہے. بناتے ہوئے کیوں نہیں شرم آتی؟ نہیں میرا آتی. سوال یہ, ایسی بالکل ویڈیوز نہیں. بناتے وہ ہوئے میں اکیلی ہوتی یہاں ہوں. پر کتنے لوگ ہیں جی, 1 2 3 4 5 مرد بیٹھے ہیں, ایک فیمیل ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر آپ کو شرم آ رہی ہے, ایسا ہی ہے عائشہ؟ نہیں نہیں, سانگ لگاؤ میں کر لوں گی. اکثر میں نے کہا میں کر لوں گی ڈانس. میں کانفیڈنٹ ہونا ضروری ہے, 2 نمبر ہونا ضروری نہیں, منافق ہونا ضروری نہیں. اور یہ غلط بالکل نہیں ہے, آپ کی سوچ غلط ہے, آپ جدھر مرضی لے جائیں. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ شادی شدہ ہیں؟ ہاں الحمدللہ. آپ کا شوہر آپ کے ساتھ ہوتا ہے یا چھوڑ گیا ہے؟ نہیں, میں سپریشن. بچے بھی ہیں؟ ہاں میرے ماشاءاللہ 3 بیٹے. 3 بیٹے ہیں؟ جی ماشاءاللہ. آپ کی ویڈیوز میں اکثر ایک شخص کو دیکھا جاتا ہے, اس کے چہرے پر داڑھی ہے, آپ کی ویڈیو میں اکثر وہ نظر آتا ہے, اور کچھ لوگ تو اس شخص کو آپ کا شوہر بھی سمجھتے ہیں. وہ بندہ کون ہے؟ وہ میرا فیملی ممبر ہے, اور وہ میرے ساتھ بہت پرانے ہیں, جو میرے بزنس میں ان کی بھی انویسٹمنٹ بھی ہے, اور میرے ساتھ بہت چل رہے ہیں نا. ہو سکتا ہے کہ میں ان کے بارے میں کچھ سوچ لوں اپنے آنے والے فیوچرز میں. یعنی کہ ہم فیوچر میں اس شخص کو آپ کا شوہر مان سکتے ہیں؟ بالکل مان سکتے ہیں. اس لیے آپ ان کے ساتھ اس طرح کی ویڈیوز بناتی ہیں؟ ہاں بالکل. اور وہ آپ کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ اس طرح کے اشارے, اس طرح کی ویڈیوز بنا لیں؟ اسی کے ساتھ کر رہی ہوں نا, اگر ہونے والا شوہر ہوگا تو پھر اسی کے ساتھ ہوں نا. ان کو کوئی اعتراض نہیں؟ کوئی اعتراض. وہ کہتے ہیں وہ خود ایک ماڈلز میں اور وہ ساری سوشل میڈیا میں رہ کے آئے ہیں کراچی میں, اور وہ کرواتے بھی رہے ہیں اپنے شو وغیرہ, ڈائریکٹر بھی رہے ہیں وہ, تو وہ یہ ان کو نہیں اتنا فرق پڑتا. آپ کے پارلر پر کتنی لڑکیاں کام کرتی ہیں؟ میرے پاس ماشاءاللہ سے 16 بچے کام کر رہے ہیں. آپ کے پارلر پر سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں؟ بالکل لگے ہوئے ہیں. ایکٹیو ہوتے ہیں؟ بالکل ایکٹیو ہوتے ہیں. میں ابھی بھی دکھا سکتی ہوں ان کیمرہ. کسی بھی ٹائم, رات کے کسی بھی ٹائم ہم ان کیمراز کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر کیا چل رہا ہے؟ بالکل دیکھ سکتے ہیں. میں کانفیڈنٹ سے کہہ رہی ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں. کہیں یہ تو نہیں کہ آپ ایک بیوٹی پارلر کی آڑ میں مساج سینٹر چلا رہی ہیں؟ آپ کسی بھی ٹائم آ سکتے ہیں. میں ابھی بھی آپ کو اپنے کیمرے شو کروا سکتی ہوں. چلے ہم آپ کا یہ بھی چاہ اتار دیں گے, پنجابی کہتے ہیں چاہ لا دیں گے, لا دیو یہ بھی چاہ لا دیں گے تو انشاءاللہ, اور اوریجنل چھاپا ماریں گے انشاءاللہ. تسی اوریجنل چھاپا مار لینا. میں بیٹھی ہوں یا تسی اوریجنل چھاپا مار لینا. اچھا آپ کا کام تو بیوٹی پارلر کے ریلیٹڈ ہے نا؟ جی. آپ سوشل میڈیا پر مشہور ہوتی کہ آپ ایک بیوٹی ایکسپرٹ ہیں, لیکن اس کے برعکس آپ کی ایک متنازع ویڈیو سے آپ مشہور ہوئی, جس کے اندر آپ ایک شخص کو مساج کر رہی ہیں, تو اس کو آپ بیوٹی پارلر والی کہیں گی؟ پاکستان کہتے ہیں بیوٹی پارلر والی باجی. نہیں, بیوٹی پارلر والی نہ کہو. بیوٹی پارلرز یہ تو بہت پرانے اور بہت تھکے ہوئے ورڈز ہو گئے ہیں. ہاں, بیوٹیشین اور کے لیں, مطلب میں ایک سکن کا کام کر رہی ہوں,
मैं स्किन का और हेयर का काम कर रही हूँ, काम बोलता है और काम करवा कर देखें, और आप भी आए काम करवा के देखें। अगर एक वायरल हो जाती है तस्वीर, तस्वीर के दोनों रुख देखे जाते हैं, ठीक है। और आप लोग सिर्फ ये देख रहे हैं कि मसाज कर रही हैं, ये नहीं देख रहे कि मेहनत कितनी है और इसके पीछे इसके पैसे कितने आने हैं और इसके शोल्डर, इसकी कमर, इसकी टांगे कितनी थकनी है, ये आप लोग नहीं देखते। बस आप ये देखते हो कि मसाज कर रही है, मतलब बड़े खुला पैसा आ रहा है। अगर इस तरह का 2 नंबर पैसा लेना हो ना, तुम्हें बस गाड़ियां हो, घर हो। आपके सोशल मीडिया फॉलोअर्स में सबसे बड़ी तादाद जो है वो मर्दों की है, जबकि आप काम तो लड़कियों के लिए कर रही हैं। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मर्दों की है। और मेरे पास ज्यादा तादाद मर्दों की है, ज्यादा तादाद। देखिए मर्द वो follow जो करते वीडियोस करती हैं, मेरे पास लड़कियां भी आती हैं और फैमिलीज भी आती हैं, मेरा और सवाल ये वो नहीं मेरे है, पास कैमरे में नहीं आती। आपकी टिकटॉक आईडी जो कि सोशलाइज है, उस पर आपकी ज्यादा तादाद में फॉलोअर्स मर्द हैं, जबकि आप काम तो औरतों के लिए कर रही हैं। क्यों? कि ऐसा तो नहीं कि आपकी वीडियोस उनको ट्रैक करती हैं, हो सकते हैं, आपके इशारे उनको ट्रैक करते हाँ, हैं, ये तो वो समझ आपको फॉलो करते हैं। ये समझ ले, ये समझ ले। सोशल मीडिया पर क्या दिखाती हैं आप? एक ब्यूटिशियन दिखाती हैं, टिकटॉकर्स बन के दिखाती हैं, मैं कुछ भी नहीं डांसर बन के दिखाती हैं, जो क्या है मेरा आप? रूप है वो मैं सारे रूप दिखा देती हूँ, मैं कुछ नहीं दिखाती, ठीक है, सॉरी। और जो मेरा रूप है वो मैं सारे रूप दिखाती हूँ, और अक्सर औरत वो बनकर निकलती है, मुनाफकत नहीं, किसी की बेड की जीनत नहीं, किसी के साथ पार्टीज नहीं, और पीछे बैक कैमरा कुछ और नहीं, नाइटों पे जाने वाली नहीं, ये चीजें नहीं है, ठीक है। मेरा जो दिल करता है, मैं एक फैमिली में रह के कंजस्टेड में कर रही हूँ, और मेरे स्टाफ मेरी फैमिली है, मैं उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करती हूँ। मेरे मैनेजर हैं वो मेरी फैमिली, मैं उसके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करती हूँ। अच्छा मुझे बताएं, एक सवाल, एक कंडीशन आपके सामने रखूं, अगर फ्यूचर में आपको ये कहा जाए या टिकटॉक छोड़ दें या पॉलर छोड़ दें, क्या छोड़ना पसंद करेंगे? बिल्कुल मैं दोनों छोड़ दूंगी। अगर बहुत अच्छा सा बंदा मुझे मिल जाता है, मुझे घर गाड़ी पैसा देते तो मैं छोड़ देती हूँ, मेरा भी शौक है। मैं इन घर दोनों में से अगर आपको एक चीज छोड़नी पड़े बंदे के बगैर, तो क्या छोड़ेंगे आप? सब छोड़ दूंगी, जो वो कहेगा मैं छोड़ दूंगी। आप तो कह रही है ना ऑफर आए, अगर ऑफर नहीं आती आपके सामने मैं सिर्फ कंडीशन रखी जाती है। औरतों जैसी औरत नहीं हूँ। मैंने अक्सर कहा कि टूटे हुए लोग हमेशा जोड़ा करते हैं, मुनाफकत नहीं करते, ठीक है। मुझे कोई बहुत वेल अच्छा मिल जाए, मुझे घर गाड़ी पैसा प्रोवाइड कर दे, मेरी लाइफ अच्छी कर दे, तो मैं घर बैठ जाऊंगी, मैं इज्जत से बैठूंगी और उसकी इज्जत करूंगी, मैं सब कुछ छोड़ दूंगी। सोशल मीडिया पर आने वाली हर लड़की बुरी नहीं होती। ज्यादा क्लाइंट कहाँ से मिलते हैं आप? ओवरसीज लोग आते हैं बस, टिकटॉक देखकर आते जी हैं? बिल्कुल आते हैं। वही टिकटॉक्स जो आप बनाती हैं वो भी देख लें, जब वो आते हैं वो कहते हैं कि जो हम देख रहे होते हैं वैसा होता कुछ नहीं है। अच्छा। मैं बहुत ही कम लोगों से बात करती हूँ, अक्सर मेरे मैनेजर उनको डील करते हैं, वो आते हैं डील करके चेयर पर बैठते हैं, मैं काम करती हूँ, चुप करके बैठ जाती हूँ, ये काम है। आपके पॉलर पर क्या क्या सर्विसेज दी जाती है? हमारे पॉलर पे स्किन केयर रिलेटेड होती है, हाइड्रा फेशियल्स, जेंट्स के लिए कटिंग बेड के लिए हमारा स्टाफ लड़के हैं और लड़कियां मैनी पेडी करती हैं। उसके अलावा जो है लेडीज़ का काम मैं खुद करती हूँ। अच्छा जी, इसको क्या कहा जाता है? हाइड्रा फेशियल कर रही हूँ मैं। और ये करते हुए किसी गैर मर्द के साथ जिस्म टच करना जरूरी होता है? देखिए ये आप लोग देख रहे हैं टच कर रही हूँ, काम में इतनी मशगूल होती हूँ पता ही नहीं होता, काम कर रही हूँ ना मैं। ये आप लोग कह रहे हैं टच हो रहा है, एक मेरा ही बॉडी टच हो रही है, ये आप लोग सिर्फ आयशा भट्ट को गिराने के लिए ये चीजें दिखा रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं अपने काम में मशगूल हूँ, क्या मैं उसके साथ गलत कार्य कर रही हूँ? अपना काम कर रही हूँ। टच हो रहा है ना उसके साथ ना, वो आप सोच रहे हैं, आपकी नजर गंदी और आप लोग अपनी नजर से देख रहे हैं। ओह, आप सारा कुछ मेरे ऊपर ना डालें, मैं वो बिल्कुल। सवाल कर रहा हूँ जो आवाम पूछना चाहती है आयशा भट्ट से, क्योंकि अवाम आवाम पूछ- आपको फॉलो करती है, लोग आपको चाहते हैं, बकौल आपके कि आपके चाहने वाले हैं, बहुत है, सब आपके चाहते चाहने हैं, वो मुझे चाहने इज्जत वाले है। आपसे सवाल भी कर जी, सकते मेरे हैं। चाहने वाले जो हैं मेरे पास आते हैं, चल के मेरी इज्जत करते हैं, मेरे पास आते हैं। जो मेरे चाहने वाले हैं वो इस तरह ट्रोल नहीं करते जिस तरह आप कर रहे हैं। एक वीडियो आपको दिखाऊं, जी उस वीडियो को आपने जस्टिफाइड करना है। जी, ये वीडियो पाकिस्तान के अंदर रह के, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और हमारे इस मुआशरे के अंदर रह के ये वीडियो जस्टिफाइड करती है। क्या है ये, इसमें क्या है? एक आधी कंटेंट से है, ज्यादा नंगी नजर आ रही हैं आप, मुझे फिर वो अल्फाज ना इस्तेमाल करने पर मजबूर आप करें। कर भी नहीं सकते, क्यों करेंगे आप? इसमें आप क्यों इस करेंगे? वीडियो को नहीं, justify आप कर क्यों सकती हैं। करेंगे? मैं क्योंकि आप मुझसे ये कर रही justify हैं, करने के लिए क्या कर क्योंकि रही हूँ? मोहतरमा आप ये कर रही हैं आप और मैं किसी इससे सवाल आप खाऊंगा। किसी भी वीडियोस देखने चाहते हैं या सोशल मीडिया पे इतने इतने वायरल जो चीजें चल रही हैं वो चीजें नहीं आप हम लोग उसको देखते? गंद कहते हैं,
میرے معاشرے میں میرے میں اسلامک اینکر مجھے پرسن پاکستان کو اس کو بولتی گند ہوں. کہا جاتا ہے. میں اینکر کو بھی بولتی ہوں کہ اگر وہ خود سوال ہی سے- کرے تو گند ہے, بالکل. اگر وہ کیوں صحیح سوال objection؟ کرے تو گند ہے. میں تو اینکر کو بھی بولتی ہوں کہ وہ اچھے نہیں ہیں, وہ اپنے ویوز لینے کے چکروں میں انسان کو وہ گراتے ہیں. اپنے ویوز میں لینے کے بولتی چکروں ہوں- میں میں سوال سخت بولتی کر ہوں جاتے اینکر ہیں. کو ایسے نہیں, کیا ہے یہ, ایسا تو کچھ بھی یہ نہیں ہے کیا ہے نا, میں یہی تو میں پوچھ رہا ایک ہوں, کانٹینٹ ہے. یہ کیا ہے؟ اس کو یہ کنٹینٹ کہتے ہیں. میں بالکل اس کانٹینٹ کو ہے. کنٹینٹ کہتی بالکل ہیں آپ. میں انڈینس کی جو جتنے بھی ہیں نا وہ سارے, اور زیادہ سے زیادہ میرے انڈین فالوورز ہیں, اور میں ان کے لیے کنٹینٹ بناتی ہوں. میں بنا رہی ہوں نا. پھر پاکستان والے بناتی- کدھر جائیں؟ پاکستان والے نہ دیکھیں مجھے. پاکستان والے ایک زبان والے ہیں, پاکستان والے منافق ہیں. یہ چیز آپ غلط کہہ رہی ہیں. آپ کو پذیرائی پاکستان میں ملی ہے. آپ کو اگر لوگ جانتے ہیں تو پاکستان میں جانتے ہیں. آپ کی وجہ شہرت پاکستان ہے. آپ کہیں باہر چلی جائیں تو میرے خیال سے آپ کو 10 سے زائد لوگ نہیں جانیں گے. وجہ شہرت پاکستان ہے تو آپ باتیں تو پھر مریم نواز شریف کو بھی ہو رہی ہیں, وہ تو اتنا کچھ حکومت کے لیے کر رہی ہے نا. باتیں تو لوگ اس کو بھی کر جاتے ہیں, وہ بھی جسٹیفائی کرے آ کے. وہ ہمارے لیے کتنا کچھ کر رہی ہے, عوام کے لیے کتنا کچھ کر رہی ہے, اور آپ اس کو بھی کریں. ہر لڑکی اپنے اپنے جو ہے نا کام میں رہتے ہوئے ایک ایک چیز کر. ہم آپ میں کہتی ہوں, آپ نہیں, آپ کون ہوتے ہیں جج کرنے والے مجھے, اور مجھے ٹرول کرنے والے, آپ یہ کیا کر رہی ہیں, وہ کیا کر رہی ہیں. ہم نے جج نہیں کیا, چلے شکر ہے ہم نے آپ سے وہ سوال پوچھے شکر ہے جو آپ سوشل میڈیا پر دکھا بدنام رہی نہیں ہیں. ہوں گے تو نام ابھی نہیں تک ہوگا. میری بات سنیں, اب آپ نے میری بات حوصلے سے سننی ہے. جی جی جی. ابھی تک میں نے جتنے سوال کیے, آپ کی سوشلائز لائف سے ہٹ کے کوئی سوال کیا میں نے؟ بتائیں مجھے. ہٹ کے کریں, کیوں ہٹ کے کروں؟ ہٹ کے بھی جو کر چیز لیں. آپ دکھا رہی ہیں میں وہ پوچھوں گا نا آپ سے. آپ پھر نہ کیا کہ میں آپ سے پرسنل سوال کر رہا ہوں. آپ مجھے کر رہے ہیں, میں یہ میرا پھر آپ لوگوں سے یہی ہے کہ بیک کیمرہ جو چیزیں ہیں نا وہ کیوں نہیں دکھاتے. وہ تو میں وہی پوچھنا چاہ کیوں رہا نہیں تھا آپ سے. دکھاتے؟ سٹارٹنگ میں نے وہیں سے کی کہ ایک ٹوٹی ہوئی لڑکی جس کو اپنوں نے جٹلایا, آج وہ یہاں پر بیٹھی ہے. کیونکہ میں نے یہ چیزیں پردے میں رہ کر بہت عزت کر کے بھی دیکھا تو کچھ نہیں ملا. اچھا, پھر جو انسان جو شوق ہے نا میرا, میں اپنا شوق پورا کر رہی ہوں, میرا دل کرتا ہے میں وہ کر لیتی ہوں. میں کسی کی پابند نہیں ہوں, اور میں ایسی بھی کوئی غلاظت نہیں پھیلا رہی کہ لوگ مجھے ہی دیکھ کیوں. میں آپ لوگوں کو بار بار یہ کہتی ہوں کہ میں کام کر رہی ہوں, جو میرا دل کر رہا ہے میں کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ آبجیکشن لگانے والے آپ بھی کون ہوتے ہیں ہمارے. بالکل, کیوں لگائیں گے, ہم سوال اٹھائیں گے. کیوں, میں بھی سوال اٹھاؤں گا اور میرے دیکھنے والے ناظرین بھی سوال کیوں؟ اٹھائیں گے. اگر آپ غلط کریں گی تو. ہاں, میں غلط کروں گی تو. آپ غلط نہیں کرتی. میں, آپ لوگ اس کو غلط کہتے ہیں تو کہتے ہیں. یہ غلط ہے. نہیں غلط. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. پاکستان میں عائشہ بٹ نہیں ہے, پاکستان میں جو ٹی وی ایکٹرز ہیں, جو ویڈیوز بناتے ہیں, جو اتنا کچھ کر رہے ہوتے ہیں, ان پر آبجیکشن نہیں. عائشہ بٹ پہ کیوں؟ کیا کرتے ہیں بتائیں. جی, آپ کو نہیں پتا کیا کرتے ہیں. آپ بتائیں. آپ کی جو پرسنل لائف ہوگی وہ اس کے بارے میں بھی ہم سب کو پتا ہوگا کہ میڈیا پرسن کیا کرتے ہیں, ٹک ٹاکر کیا کرتے ہیں, ٹی وی ایکٹرز کیا کرتے ہیں, سب پتا ہوتا ہے. کیا کرتے ہیں. میں ٹک ٹاکر نہیں ہوں, میں ٹک ٹاکر نہیں ہوں. مجھے تو فیم صرف میرے ہائیڈرا فیشل سے اور میرے سلون سے مجھے ملا. عائشہ مجھے بتائیے گا کہ جب آپ کے سامنے یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ آپ مساج سینٹر چلاتی ہیں, گھبرا کیوں جاتی ہیں؟ مساج سینٹر کو اتنا غلط کیوں سمجھتی ہیں آپ, حالانکہ مساج سینٹر بھی ایک بزنس ہے. میں مساج سینٹر اس لیے کہ جب فرسٹ کال آئی نا میری جی میرے مینیجرز کو, تو اس نے کہا کہ ہم نے مساج کروانا, تو 2-3 بار تو میرا جھگڑا ہو گیا, یار ہم مساج نہیں کرتے. پھر اکثر مجھے سننے میں آیا کہ پنجابی بولتے ہیں کہ فیس مساج. ٹھیک ہے, اور میں گھبراتی نہیں ہوں. عائشہ بٹ کوئی غلط کام نہیں کر رہی. آپ وداؤٹ میرے پاس چھاپے بھی لگا سکتے ہیں, جتنے بھی لوگ آئے ہیں سب اسی طرح گئے, اور آپ بھی انشاءاللہ ایسے ہی آئیں گے. میں دھڑلے سے کہتی ہوں, اور اگر کسی کا میں نے مساج کیا ہو, میں آپ کی حقدار ہوں. ٹھیک ہے, میں محنت کر رہی ہوں اور محنت کا کر کے کما رہی ہوں. آبجیکشنس کے آپ, میں اس لیے پاکستان کو یہ کہتی ہوں کہ میں اکثر منافق لوگ دیکھیں, ایسے رشتوں سے چوٹیں کھائی ہیں, اور میں جو کچھ ہوں میں تو آپ لوگوں کو بتا رہی ہوتی ہوں نا کہ آپ لوگ بھی محنت کا کر لو, غلط کاریاں نہ کرو. اچھا عائشہ مجھے بتائیں, بیوٹی پارلر کی آڑ میں, مساج سینٹر کی آڑ میں, سپا سینٹر کی آڑ میں جسم فروشی کے دھندے ہوتے ہیں, اس بات کو ایگری کرتی ہیں آپ؟ میں کسی کے اوپر کچھ نہیں کہوں گی. میری بات سنیں, میں بتاتی ہوں. میرے پاس, میں جب سے لاہور شفٹ ہوئی ہوں نا, میں لٹرلی مجھے پورے لاہور ابھی تک نہیں میں گھومی, اور نہ میں نے دیکھا, کیونکہ مجھے گھر سے ٹائم نہیں ملتا. میرے پاس جو لڑکیاں آتی ہیں نا, وہ اکثر جب آتی ہیں 2-3 دن میرے پاس آتی ہیں, رہتی ہیں, بات کھلتی ہے, جی فلانی نے ایسا کیا, فلانی نے دبئی بھیجا, تو میں کسی فلانی کا نام نہیں لیتی. ہر بندہ ہر چیز اپنے پیٹ کے لیے کر رہا ہے.
काम वो, मेरी बात सुनिएगा एक मिनट, कि वो चीज जो गलत है वो उसका और उसका अल्लाह का मामला है, मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है। ना मेरा कोई मसाज सेंटर है, ना मैं मसाज करती हूँ, ना मैं किसी औरतों के मर्दों को फंसाती हूँ, ना मेरा किसी से कोई कॉल कांटेक्ट है, और ना मैं पार्टी, ना मैं शराब पीती हूँ, मेरा ऐसा किसी के साथ कुछ भी नहीं है। मैं अपना कमा रही हूँ। प्लीज़ आप मेरे बिजनेस को इस तरह ना करें। मैं कमा रही हूँ और इसी कमाने की वजह से मेरा घर चलता है। मैं खुद एक रेंट पर हूँ। गोया ये जी। साबित है कि इन सारे कामों की आड़ में जिस्म फरोशी का धंधा होता है, ये साबित है। मानती हैं इस बात को, एग्री बिल्कुल करती हैं? बिल्कुल है। फिर आप कैसे साबित करेंगे कि आपका पार्लर साफ शफाफ है? आप जैसे तैसे मर्जी करके जस्टिफाई कर लें, दिल खोल के आपको इजाज़त है। मैं कैमरा पकड़ती हूँ, मैनेजर जी जरा कैमरा खोलिएगा, इनको अभी दिखाइएगा ऑन कैमरा कि हमारे पास होता क्या है। यानी आप कि कैम- कस्टमर आते हैं। बिल्कुल। आप और मेरे अभी मैंने जो डीएचए में अपना सलून शिफ्ट किया है फेस 9 में, उस पर तो मैंने ओपन अपार्टमेंट रखे हैं। मैंने वुड का काम करवाया, ओपन, लेडीज का भी जेंट्स का भी, कि लोगों का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए कि सेपरेशन किसी चीज में नहीं है। स्टाफ रूम सेपरेट है, वेटिंग सेपरेट है, लेडीज सेपरेट है, और वुड का काम है कि आप लोग देख सकते हैं क्या हो रहा है, और मेरी हर तरफ कैमरे लगे हुए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। अच्छा मुझे बताएं, ये जो पार्लर की इनकम आती है, इससे आपके बच्चे भी पलते हैं? जाहिर बात है, सुबह से मेहनत करने के लिए घर से निकलते हैं, सुबह 6 बजे उठती हूँ, बच्चों को भेजती हूँ, उसके बाद फिर मेरा चल सो चल मेड होती है, घर देखना है, सलून देखना है। सलून सुबह 11 बजे से रात 11 बजे तक बैठ के टाइम देती हूँ, फिर घर जाती हूँ, बच्चों को देखती हूँ। ये मेरी लाइफ। अच्छा मुझे बताएं कि आपके पार्लर से कमाई जाने वाली इनकम से आपके बच्चे भी पलते हैं? जाहिर बात है, मैं काम कर रही हूँ तो पल रहे हैं ना, मेरे साथ पता नहीं कितने घर पल रहे हैं। पार्लर के इनकम से बच्चे पलते हैं जी। ये पार्लर स्टार्ट करने से पहले आपने किसी आलिम दीन से बात की, पूछा कि इस तरह की सर्विसेज देने से कमाई जाने वाली इनकम रिज़्क़ हलाल में शामिल होती है? रिस्क हलाल आप कहते किसको हैं? लेट कर जब कमाया जाए वो रिस्क हलाल है। मतलब कोई बहन बनाकर तो मुझे नहीं देगा। आजकल के दौर में तो भाई बहन बाप के ऊपर लड़कियां बोझ होती हैं। अगर कमाने को उल्मा के पास चली जाऊं मैं, क्या मुझे बताएं? हमारा दीन इतना सख्त नहीं है। मैं मेहनत कर रही हूँ और मैं मेहनत का कमा रही हूँ, और आप लोग इस पर ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं। मेहनत करना और होता है, लेटना और होता है। मतलब कि मैं अबाया वियर कर लूं, पर्दे में आ जाऊं, और रात को मैं नाइट पे चली जाऊं, वो आप लोग रिस्क हलाल का समझ रहे हैं कि वो रिस्क हलाल है। मतलब मेरे 25 यार हो, मैं उनके साथ जाऊं, पार्टीज करूं, वो रिस्क हलाल है। प्लीज इस बात को ना आप बार बार ना कहें कि रिस्क हलाल। कमा रही हूँ, लोगों के पाँव धोती हूँ, मुंह धोती हूँ, कमर थक जाती है, हार जाती हूँ, सुबह से शाम तक मेहनत करती हूँ, अल्लाह से मांग रही होती हूँ, आएगा कमाना तो घर लेके जाना है। आप बार बार गलत सवाल करते जा रहे हैं मुझसे। मुस्तकबिल में होने वाले शौहर के भी ऐसे ही पाँव धोएंगी? बिल्कुल। मसाज के दौरान किसी गैर मर्द के जिस्म के साथ अपना जिस्म टच करना, क्या ये मसाज कहलाता है? बार बार मैं आप लोगों को यही बात बता रही हूँ कि आप लोग सिर्फ अपने व्यूज के चक्कर में होते हैं और अपनी वीडियोस के चक्कर में होते हैं, और मेरा कारोबार तबाह हो जाता है। मैं बिल्कुल मैं काम में इतनी मशगूल और इतनी बिजी होती हूँ कि मुझे नहीं पता होता। आप लोग मुझे जज कर, मतलब आप लोग मुझे एक एक चीज पर ट्रोल कर रहे होते हो कि आपका जिस्म हो रहा है। यार मेरा जिस्म नहीं टच होता, मैं बिल्कुल मशगूल होके, मसरूफ होके अपना काम दिल से कर रही होती हूँ। आप कहते हैं हम आपके सैलून पे छापे लगा सकते हैं, ये लाइव कैमरे चेक कर ले कि मेरे, ये ले आप ये कैमरे चेक करें क्या हो रहा है मेरे सैलून में। अगर मैंने 2 नंबरी करनी हो, मैं घबरा जाऊं कि मेरे पास वाकई कुछ हो रहा है। देखें सेशंस, ऑडियंस को भी आप दिखाएं ना कि मेरा लेडीज का और मेरा स्टाफ क्या कर रहा है, क्या कुछ हो रहा है मेरे सैलून में। ये जी इनका सैलून है और यहाँ पर कैमरास लगे हुए हैं। अब यहाँ पर एक बात आपको मैं बताऊंगा, बात आप मानेंगे कि बात बड़ी पते की है। जो मसाज सेंटर होते हैं जहाँ पर लड़कियों से धंधा करवाया जाता है, वहाँ पर कैमरास नहीं लगे होते, वहाँ पर सीसीटीवी कैमरास नहीं चल रहे होते। अगर चल रहे होते हैं तो इस तरह एक्टिव नहीं होते। अच्छा ये बात क्लियर होगी। अब मुझे ये बताएं कि इस तरह मसाज करना मसाज कहलाता है? ये आप लोग किसी गैर मसाज मर्द कहते के हैं। जिस्म के साथ जिस्म टच करना, आप इसको रिज़्क़ हलाल में शामिल करती हैं, आप कहती हैं कि ये ठीक है? आप लोग रिज़्क़ हलाल कहते किसको हैं? आप मुझे ये बता दें, किसको कहते हैं रिज़्क़ हलाल? जो साफ शफाफ तरीके से कहाँ कमाया से जाए। मिलता है वो साफ शफाफ कौन देगा? अल्लाह की जात देने वाली। बिल्कुल अल्लाह की जात। हीले वसीले भी तो अल्लाह ताला ने रखे हुए हैं ना। क्या आप मुझे बहन बना के रखेंगे? 2 दिन आपको रोटी भारी भारी बढ़ जाएगी मेरी, आप मुझे खिलाएंगे?
کوئی کھلا ہی نہیں سکتا, کھلانے والی اللہ کی ذات ہے. محنت میں کر رہی ہوں, میں ان لڑکیوں کے لیے مثال بن رہی ہوں کہ جو شادی شدہ ہو کر بھی ڈیورس کروا کے غلط کاریوں میں لوگ چلے جاتے ہیں. میں ایک بزنس کر رہی ہوں, پہلے میں نے سیکھا, میں نے پیسہ لگایا, اس کے اوپر میں نے انویسٹ کیا ہے, میں نے لیڈیز کا بنایا, مجھے رسپانس اچھا نہیں ملا کہ لیڈیز آتی ہیں اپنا گندے مندے بال لے کے اور میرا پروڈکٹ مہنگا ہوتا ہے تو وہ آ کے ٹٹول کرتی ہیں ہمارا اتنا مہنگا کام کر رہی ہے. قصہ ہی ختم. بالکل آپ کہہ رہی ہیں کہ میں نے لیڈیز کا کام کیا تو وہ نہیں چلا, اب مردوں کا کر رہی ہیں تو وہ اچھا چل رہا ہے. بالکل, اللہ کا شکر ہے. اب اس میں بھی میڈیا پرسن آتے ہیں, انٹرویو لیتے ہیں, چھاپے لگاتے ہیں, کچھ ایسا ملا, میں آپ آڈینس سے ہی کہوں گی آپ نے میرا ساتھ دینا ہے, کچھ ایسا نہیں ملا. میں اپنی محنت کر رہی ہوں, آپ لوگ میرے سلون آئیں, میرے سلون جب مرضی آئیں. دیکھیں, ایک تو کال کسٹمرز کو میں نے کہا نا کہ ہمارا مساج سینٹر ہے, یا میں نے اس کو اپوائنٹمنٹ دی ہو, آپ ہر ٹائم وہاں پر موجود ہوتی ہیں؟ بالکل, میں وہاں موجود ہوتی ہوں. میری 11 سے 11 سلون کی ٹائمنگ ہے اور 11 بجے ہی اوپن ہوتا ہے میرا سلون, میں وہاں ہی ہوتی ہوں. جب میرے شوٹس نہیں ہوتے تو میں ادھر ہوتی ہوں. بعض ٹائم مجھے کہیں نکلنا بھی پڑ جاتا ہے, میں بھی فیملی والی ہوں, مجھے اور بھی کام ہوتے ہیں, میرے بھی جاننے والے ہوتے ہیں. پھر اس ٹائم میں اپنے سٹاف کو کہتی ہوں سب سے پہلے پیورٹی میرا کلائنٹ ہے, میں نے اسی کی بدولت کیا کھانا ہوتا میسج ہے. دیں گی دیکھنے والی لڑکیوں کو کہ وہ بھی اس طرح ٹک ٹاک پر آ کر ناچ کر اپنی کامیابی نہیں حاصل سر, کریں؟ آپ بہت غلط الفاظ یوز کر رہے ہیں. ٹک ٹاکروں کو بقول آپ کے کہ آپ کو کامیابی ٹک ٹاک پر ناچ کے ملی ہے, بقول آپ کے کہ آپ کو کامیابی اسی کو سمجھ آپ لیں, کو آپ عزت اسی ٹک کو ٹاک پر سمجھ لیں. ناچ کے ملی ہے, بقول آپ کی. میں تو آپ کے لفظوں کو بتا رہا ہوں نا, وہی چلو جوڑ کے بتا رہا ہوں, توڑ جوڑ کے بتا رہا ہوں. بقول آپ کے کہ ٹک ٹاک پر ناچنے سے عزت ملتی ہے, بقول آپ کے کس طرح کے بقول ٹھمکے سر لگانے یہ سے کہ اس طرح کے ٹھمکے لگانے سے آپ کو جی کلائنٹ ملتے ہیں, اس طرح کے ٹھمکے لگا کر لڑکیاں کامیاب ہو سکتی ہیں. میں تو بڑا حیران ہو گیا. ہاں جی, ہو سکتی ہیں. آپ جیسے لوگ صرف بول ہی سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے. اور سوال اٹھا آپ سکتے ہیں. لوگ, سوال یہی ہے نا, آپ لوگ تو لوگوں کو ٹرول کرتے ہو, ٹرول. آپ لوگ ٹرول کرتے ہو, سوری, آپ لوگ ہی لوگوں کو بار بار کیوں دیکھتے ہیں؟ نہ دیکھیں. آپ لوگ کبھی اپنے گریبان میں بھی جھانکیں کہ عورت کتنی ٹوٹی ہوئی ہو کر اس پوائنٹ پر آتی ہے. ناچنا ہی نہیں سب کچھ ہوتا. میں جو کر رہی ہوں, ہو سکتا ہے بہت ہی کلوزلی رشتہ ہو میرا, جس کے ساتھ ہر بندے کو, مجھے پتا ہے میں مسلم ہوں نا, مجھے پتا ہے کہ ہمارے پاکستان میں کیا ہے کیا نہیں. میں نے ایسے لوگ رولتے دیکھے ہیں, ایسے لوگ. میں اس غلط کاریوں سے بہتر محنت کر رہی ہوں. اگر آپ لوگ اس کو غلط سمجھتے ہیں تو سمجھتے رہیں, مجھے عزت دینے والی اللہ کی ذات, اور میں نے کمانا ہے اور کھانا ہے. میں نے اچھا, ابھی آپ کو ایک آخری سوال ہے میرا, اور اس سے آپ کو موٹیویشن بھی ملے گی, اور شاید جو میں سمجھانا چاہتا ہوں شاید وہ آپ سمجھ بھی جائیں. ایک لڑکی تھی یتیم, اس کو بیوٹی پارلر بنا کے دے دیا. اب اس بندے کا نام نہیں لوں گا جس نے بنا کے دیا. یتیم لڑکی تھی, اس کے پاس کچھ نہیں تھا, اس نے بایا اوڑا, اپنے آپ کو پورا ڈھانپا, عزت کے ساتھ وہ لڑکی پارلر چلا رہی ہے. آج اس کے پاس سب کچھ ہے, بایا پہن کر, برقع پہن کر, خود کو ڈھانپ کر, صرف وہاں پر عورتیں آتی ہیں. لڑکیوں کا بیوٹی پارلر, سن لیں میرا سوال پورا سن لیں. وہ لڑکی نقاب کے ساتھ, برقعے کے ساتھ خود کو ڈھانپ کر کامیاب ہو گئی. دوسری جانب عائشہ ہیں جن کا کہنا یہ ہے کہ آپ اس طرح کامیاب نہیں ہو سکتے. جی, اس نے اگر کامیابی شاید لے آپ لی کا نا, ایکسپیرینس ایسا آپ رہا. میری بات سنیں, آپ کسی کو, میں کہتی ہوں تصویر کے 2 رخ دیکھا کریں, آپ لوگ تصویر کا ایک رخ نہ دیکھیں, ٹھیک ہے؟ میں نے آپ کو پہلے بولا ہے کہ میں نے عبایا ویئر کرتی ہوئی ایسی منافق لڑکیاں اور ایسی 2 نمبریاں دیکھی ہیں کہ میرا ان لوگوں سے دل اٹھ گیا ہوا ہے. میں جو کچھ بھی ہوں آپ لوگوں کے سامنے ہوں, نہ میرے میں جھوٹ ہے, نہ فراڈ ہے, نہ 2 نمبری. آپ لوگ, میرا جو دل کرتا ہے میں کر رہی ہوں. جب مجھے میرا دل کرے گا نا میں عبایا ویئر کر لوں, میں کر لوں گی. میں نے عبایا ویئر کیا. میں نے شادی کے بعد توقع رکھیں, سوری, جب آپ کی شادی ہو جائے اس کے بعد یہ توقع رکھیں کہ آپ بایا پہن لیں گے. کیوں آپ مجھے عبایا کیوں پہنانا چاہتے ہیں؟ کیوں آپ اچھی لگیں گے بایا, کیوں عبایا کیونکہ پہنانا؟ میرا اسلام کہتا ہے, میرا بالکل, دین سلام کہتا ہمارا ہے, کہتا ہے, میرا معاشرہ کہتا ہے. بالکل, معاشرہ صرف عائشہ بٹ کو نہیں کہتا, اور بہت کو سے لوگ کہتا ہیں, ان لوگوں پر بھی آپ نظر رکھیں, میرے پر نظر نہ رکھیں. میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے. نہیں, شادی آپ کے لوگوں بعد, کو پتا شادی ہو کے بعد سکتا ہے پہنیں کہ گے. میرے اللہ کے ساتھ جو لوگ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, میں رزق حلال, اگر آپ لوگ اس کو حرام کہتے ہو کہ میں لوگوں کے اوپر ہاتھ لگا رہی ہوں, میری مجبوری ہے, میں اپنا گھر چلا رہی ہوں, میں اپنا سیٹ اپ دیکھ رہی ہوں, میرے پیچھے کتنے لوگ جڑے ہوئے کھا رہے ہیں وہ مجھے پتا ہے, وہ اللہ دے رہا ہے. محنت میں کرتی ہوں, چہرہ میرا بکتا ہے, سٹاف کو بٹھا کر میں دیکھ رہی ہوتی ہوں, اپنے بچوں کو دیکھتی ہوں, گھر کے رینٹ دیتی ہوں, یہ ساری چیزیں. کیا کوئی بھائی بنا کر مجھے بہن بنا کر رکھ سکتا ہے؟
تو میں بیٹھ وہ جاتی ہوں. کال آپ کے کہ جی. سگے بھائیوں نے نہیں رکھا آپ کو؟ بالکل ایسے ہی ہے. ہر رشتہ ٹوٹا ہوا جو ہوتا ہے نا وہ اکثر انسان پھر اپنی ہر حد پار کر دیتا ہے. جو میرا دل کر رہا ہے میں کر رہی ہوں, پر میں 2 نمبری نہیں کر رہی. ٹھیک ہے, ہر بندی اپنی لائن پر. جو بھی ہے آپ لوگ یہ سوال کرنا بند کر دیں کہ آپ ناچ رہی ہو. بہت غلط الفاظ ہیں آپ لوگ یوز کرتے ہیں, دل ٹوٹتا ہے ایسی چیزوں سے میرا, میں ہرٹ ہو جاتی ہوں. ایک کیا آخری آپ لوگ سوال کہتے ہیں کہ آپ لوگ ناچتے ہو, جسم ٹچ ہوتا ہے, یہ آپ لوگوں کے الفاظ بڑے گندے ہوتے ہیں. میں اس ہوتا ہے لیے نا, جو کسی کو ہوتا ہے ہم تو نہیں, وہ کیا سوال کریں ہوتا گے. ہے, نہیں جسم نہیں ٹچ نہیں, ہوتا ہے, آپ لوگوں کو خود نہیں جسم پتا ٹچ کہ نہیں عورت کی ہوتا, عزت کیا ہوتی ہے, جسم ٹچ عورت نہیں سے ہوتا. بات کیسے کرنی ہے, ایک عورت آپ اپنی لوگوں خود کو پتہ عزت, ہی نہیں ہے. ایک عورت اپنی خود ایک عزت عورت آپ سوشل کی میڈیا ماں پر بھی ہے ڈال رہی ہے. اور وہ وقت بالکل ہے, کبھی بھی آ سکتا ہے. بالکل ہے, وہ وقت آ سکتا بالکل ہے. میری اور ماں ہے. میری بات سنیں, وقت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. وقت انسان کو بہت کچھ کروا دیتا ہے, یہ بات ذہن میں رکھیے گا اور یہ چیز کو مانیے گا کہ وقت بہت کچھ کرواتا ہے وقت انسان یہ سے. نہیں کہتا کہ آپ اپنا دوپٹہ اتار کے سوشل میڈیا پر یہ کریں. وقت یہ نہیں کہتا کہ آپ شارٹ ڈریس پہن کر سوشل میڈیا پر ٹھمکے لگائیں. میرا میں سوال یہ یہ ہے, کہتی ہوں, میں یہ کہتی ہوں کہ دلوں کے راز اللہ جانتا بے ہے, شک اس سے بڑی میں بات نہیں کروں گی. یہ بات قلب میں سے بھی نہیں. قریب ہے میرا اللہ. اگر میری بات سنیں, اگر اللہ تعالیٰ ایک وہ کہتے ہیں نا کہ جو کنجری تھی ناچنے والی وہ کتے کو پانی پلا کے بخشی گئی, تو آپ لوگ کون ہوتے ہیں جج کرنے والے؟ مجھے آپ لوگ کون کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو اللہ یہ کہہ دے گا, لوگ یہ کہہ دیں گے؟ ہم نے جج نہیں کیا, آپ لوگ باتیں تو کرتے ہیں نا ہم میرے نے بارے میں. آپ کی جو سوشل میڈیا کی لائف ہے, میرا یہ سوال سنیے گا. سوشل میڈیا فیک, فیک, سوشل میڈیا بالکل فیک ہے, بالکل لوگ غلط ہیں, 2 نمبر ہیں, یہاں بیٹھتے ہیں پیچھے بات اور کر دیتے ہیں. اچھا آخری سوال میرا سنتی جائیں, اس کے بعد ہم نے پھر اجازت لینی ہے. مجھے بتائیے گا کہ پیسے کمانے کے لیے دوپٹہ اتارنا, جسم دکھانا ضروری ہے؟ یہ تو عام ہو چکا ہے, ایک فیشن ہو چکا ہے. آپ کی جتنی نیوز اینکر پرسن ہیں وہ دوپٹہ لے کے حجاب کر کے بیٹھتی ہیں, مجھے یہ بتا دیں. وہ حجاب کرتی ہیں, وہ دوپٹہ لیتی ہیں کسی بھی شادی پہ. اب یہ عام ہو چکا ہے. مطلب میں شارٹس ڈریس ویئر کروں گی, میں کیمرے کے پیچھے, مطلب میں بکنی پہن لوں تو کیمرے کے پیچھے, کیمرے میں میں بہت حاجن بن کے دوپٹہ لے کر آ جاؤں, آپ لوگ مجھے کہیں گے بہت شریف بچی ہے. بھائی اس سے اچھی تو کوئی ہو ہی نہیں سکتی. کیمرے کے پیچھے آپ کی جی, پرسنل لائف اور کیمرے کے آگے آپ میری سوشلائز ہیں. لائف ایک ہے, میں جو کچھ بھی ہوں سامنے ہوں, نہ میں کیمرے کے پیچھے کوئی غلط کاریاں کرتی ہوں, میں جو کچھ ہوں میں شیئر کرتی ہوں دوپٹہ لوگوں سے. اتارنے اور جسم دکھانے سے پیسہ ملتا ہے, اس بات پر آپ ایگری کرتی ہیں؟ نہیں, ایسا تو نہ پیسہ میں نے کبھی لیا اور نہ مجھے ایسے پیسے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, ہر عام بندی, چاہے وہ نیوز اینکر ہے, چاہے وہ ٹک ٹاکر ہے, چاہے وہ کچھ بھی ہے. پھر آپ پردہ کیا کریں, آپ اگر یہ نہیں مانتے میں پردہ کر لیتی ہوں, میرا کریں جو گی, بزنس وعدہ ہے. کریں, میری بات سنیں, وعدہ کریں کہ آپ آپ پردہ مجھ سے کریں گے. وعدہ کریں کہ آپ میرے گھر کا راشن ڈال دیتے ہیں, آپ میرے کا گھر کا پالر رینٹ چل دے رہا ہے, دیتے ہیں. آپ کا پالر چل رہا ہے, مجھے آپ کا پالر چل رہا ہے. میرا کنیکٹ یہ ہے کہ یہ میری لائف ہے اور میں نے تو میرا کمانا اور پھر کھانا ہے. میرا ٹھیک ہے, پھر جو معصومانہ دکھتا ہے سوال تو یہی ہے, جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. سوال بھی میرا یہی ہے کہ دوپٹہ اتارنے سے, جسم دکھانے سے پیسہ آتا ہے, دکھتا اور بکتا ہے. نہیں, خاص تو نہیں دکھاتی, آپ لوگوں کی نہیں, سوچ ہے دکھتا اور دکھاتی ہوں. بکتا. ایک تو عام سی بات ہے کہ میں نے اگر پہنا ہوا ہے, کراپ ٹاپ پہنا ہوا, تو میں جسم دکھا رہی ہوں. بھائی وہ سب پہنتے ہیں, آپ لوگ بڑی دور پہنچ چکے ہوئے ہیں, آپ لوگوں کی سوچ چھوٹی ہے. وہ تو سب پہنتے ہیں. ٹی وی دیکھنا بند کر دیں لوگ, آپ کو بھی دیکھنا بند کر دیں گے, آپ کا بھی رزق بند ہو جائے گا. میں بھی سیدھی بات کرتی ہوں, آپ کو بھی لوگ نہیں سنتے, دیکھتے نہیں, آپ لوگوں کو لوگ دیکھتے ہی نہیں ہے. دکھاتے ہو نا لوگوں کو, جو ہو رہا ہوتا ہے وہی دکھاتے ہو. دنیا دیکھ رہی ہے, دنیا سب کچھ چل رہا ہے, اس معاشرے میں ہر چیز چل رہی ہے.